अगर आप रोज़ एक शानदार कहानी सुनना चाहते हैं तो अदबी दुनिया का ज्वाइन बटन दबाकर अभी हमारी मेंबरशिप लीजिए। मेंबरशिप लेने के लिए आपको ये ज्वाइन बटन वीडियो के नीचे या फिर चैनल के होम पेज पर मिल जाएगा। हमारे मेंबर्स रोज़ाना एक कहानी का आनंद ले रहे हैं जिनमें राजेंद्र सिंह बेदी, मंटो, कृष्णचंद्र और सलमा सिद्दीकी जैसे कहानीकारों की कहानियाँ अपलोड की गई हैं और साथ ही साथ रोज़ाना अल्फ लैला की एक किस्त भी अपलोड की जा रही है। ये मेंबरशिप सिर्फ 89 रुपये महीने में ली जा सकती है। शुक्रिया। रज़िया फसीह अहमद की कहानी आग में फूल। जहाज़ ने एकदम ज़मीन छोड़ दी और ऊपर उठता चला गया। शहजाद को यूं महसूस हुआ जैसे यकलख्त ज़मीन नीचे से सरक गई हो और वो हवा में मुअल्लक लटका रह गया हो। वो बैज़वी खिड़की से बाहर झांकने लगा। मकान छोटे छोटे नज़र आ रहे थे। सड़क पर बसें और कारें और रेलवे लाइन पर जाती हुई रेलगाड़ी बच्चों का खिलौना सी दिखाई दे रही थी। जहाज़ ऊंचा होता चला गया और जल्द ही 25,000 फुट की बुलंदी पर पहुंच गया। खेतों के सब्ज चौकोर टुकड़े अब नज़र नहीं आ रहे थे, सिर्फ जंगल था और दूर उफुक पर आसमान और ज़मीन की यकरंग धुंध में बर्फ़ पोश चोटियाँ। कहीं कहीं नीले आसमान पर सफ़ेद और सुरमई बादल जमे हुए थे। जहाज़ के नीचे बादलों के परे तैरते हुए जा रहे थे, मगर वो उनसे बहुत नीचे थे, उतने ही नीचे जितने ज़मीन से वो ऊंचे दिखाई देते थे। ज़रा देर बाद ज़मीन पर फिर टाइलों के शक्ल के सब्ज़ भूरे बड़े बड़े टुकड़े नज़र आने लगे, जिनको पगडंडी की शक्ल की लंबी लंबी लाइन दूर तक काटती चली जा रही थी। वो उनसे थोड़ी ही देर महसूस हुआ था कि फिर सब कुछ बादलों में छुप गया। यूं मालूम होने लगा जैसे बादलों का समुंदर ठाठे मार रहा हो। बादल सफ़ेद सफ़ेद फुटकियों की शक्ल में थे, जैसे नीले समुंदर में झाग। उफुक पर ज़मीन और आसमान का इम्तियाज़ मुश्किल था। सिर्फ सफ़ेद नीले आसमानी और ऊदे रंगों का इम्तिजाज था। उफुक के बाद नीले रंग की चौड़ी सी गोट थी और उसके बाद गहरा ऊदा रंग छाया हुआ था, जैसे काली घटा घिर आई हो। नीचे के मंजर से मायूस होकर शहजाद ने अंदर देखा। ज़्यादातर मुसाफिर अखबार रिसालों में महव हो चुके थे। जहाज़ में सामने एक हटने वाला दरवाज़ा था, जिसके दूसरी तरफ फर्स्ट क्लास थी। दरवाजे के एक तरफ दीवार में प्लास्टिक के कवर में लगे हुए अंग्रेज़ी और उर्दू के चंद रिसाले अब भी रखे थे। सीटों के ऊपर सामान का जो रैक था, उस पर छोटे छोटे दूध के झाग ऐसे सफ़ेद तकिए और सब्ज़ कंबल बारी बारी बड़ी नफासत से सजे हुए थे। उसी वक्त बारीक एड़ी के जूतों पर खींची 2 हवाई मेज़बान लड़कियां अंदर आईं और ट्रे में रखे हुए जूस के छोटे छोटे कागज़ी गिलास मुसाफिरों में बांटने लगीं। एक ने शहजाद के पास बैठी हुई खातून के नज़दीक आकर बहुत मुस्कुरा कर ट्रे आगे की। नो थैंक यू। अरे ले भी लो गुल, आज तो तुम हमारी मेहमान हो। वो दोनों हंस पड़ी। खातून ने एक गिलास उठा लिया, शहजाद ने भी एक गिलास ले लिया। ज़रा देर में एक स्टीवर्ड ट्रॉली में सिगरेट और दूसरे गिफ्ट पैकेट लिए हुए आया। चीज़ें देता और पैसे वसूल करता वो उनके नज़दीक आया। हेलो अशफाक। हेलो गुल, क्या हाल है? ठीक ठाक, तुम सुनाओ, मुसाफिर की हैसियत से सफ़र में लुत्फ़ आ रहा है कुछ? बहुत। कुछ लोग ही अपनी बेटी के लिए? नहीं शुक्रिया, उसके लिए मैं वो गुड़िया लिए जा रही हूँ। उसकी उंगली के इशारे पर शहजाद ने भी रैक की तरफ देखा जहाँ एक बड़ी सी गुड़िया रखी हुई थी। आप कुछ लीजिएगा? स्टीवर्ड ने शहजाद से पूछा। शहजाद ने सिगरेट के 2 पैकेट लिए और वो अपनी ट्रॉली आगे बढ़ा ले गया। थोड़ी देर बाद वो उठ खड़ी हुई। उसकी नारंगी साड़ी का पल्लू कुछ ऐसा सरसराता हुआ गुजरा कि शहजाद की आंखों में कौसे क़ज़ा सी लहरा गई। कुछ देर बाद वो वापस आई और शहजाद की आंखें हैरत से फट गईं और वो स्टीवर्ड के हाथों में थामी हुई ट्रे के अंबार में से एक एक ट्रे मुसाफिरों के आगे सजाती और कांटे छुरियों के पैकेट डालती चली आ रही थी। आगे की मेज़ खोलकर ट्रे रखते हुए वो मुस्कुराई, जैसे कह रही हो, मरे जा रहे हो ना ताज्जुब के मारे। फिर उसने अपनी सीट की मेज़ खोलकर एक सेट उस पर रखा और आगे चली गई। सारे मुसाफिरों को ट्रे और कांटे छुरियां देने के बाद वो आई और फिर अपनी जगह जम गई। अब शहजाद से रहा नहीं गया। भाई मुझे एक बात बता दीजिए, उसने ऐसे कहा जैसे कोई ज़िद्दी बच्चा अपने किसी बड़े से हट करता है।
फरमाइए, नहायत शीरीं आवाज़ में जवाब मिला। आपको जहाज़ का सारा अमला कैसे जानता है और फिर आप जहाज़ में मनमानी करती फिरती हैं? मैं एयर होस्टेस हूँ। सचमुच? वो सिर्फ मुस्कुराई। तो आप वैसे कपड़ों में क्यों नहीं हैं? मैं ड्यूटी पर नहीं, छुट्टी पर हूँ। रफ़ी और मोना को काम ज़्यादा था, मैं उनकी मदद करने चली गई थी। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आप कहाँ जा रही हैं? लंदन और फिर इटली। क्या आपकी बेटी इटली में है? जी हाँ। मगर मैंने तो सुना था कि एयर होस्टेस बनने के लिए गैर शादीशुदा होना ज़रूरी है। यकायक उसकी आंखें धुंधला गईं। उसके चेहरे से यूं मालूम हुआ जैसे लम्हों में उड़कर वो कहीं दूर निकल गई हो। लंबी कहानी है। हाँ, मेरा मतलब है मैं और मेरे शौहर अलहदा हो चुके हैं। आह, बड़ा अफसोस हुआ। मेरा मकसद ज़ाती मामलात कुरेदने का नहीं था। यूं ही मारे तजस्सुस के पूछ बैठा। वो वाकई शर्मिंदा था। कोई बात नहीं, गुल ने अफसुर्दगी से कहा। उसके चेहरे पर पहली ताजगी की जगह नए कर्ब ने ले ली थी। जाने अनजाने में कितने ज़ख्म कुरेद दिए मैंने, शहजाद ने दुख से सोचा। लेकिन अब उसके दिल में पहले से भी ज़्यादा कुरेद थी। उसका जी चाह रहा था इस खूबसूरत नाम वाली हसीन लड़की से पूछे, वो कौन अंधा था जिसने आपसे अलहदा होना गवारा कर लिया? आपकी बेटी इटली में क्यों है और क्या वो भी आपकी तरह खूबसूरत है? जाहिर है कि वो ये बातें नहीं पूछ सकता था। गुल अभी तक गुमसुम सी न जाने किन अलमनाक ख्यालात में खोई हुई थी। शहजाद ने उसे दुख की दुनिया से निकालने के लिए कई मौजू सोचे, फिर सब रद्द कर दिए। बिलाखिर एक बेज़रर से सवाल पर उसका दिल ठुका। आपको उर्दू शायरी से दिलचस्पी है? उसने अपनी गोद का रिसाला उलट पलट करते हुए पूछा। जी हाँ, गुल ने ऐसे कहा जिसमें रस्मी हाँ के सिवा भी कुछ था। एक नज़्म सुनाऊं? सुनाइए। उन्वान है एयर होस्टेस। आपकी लिखी हुई है? जी नहीं। अच्छा, सुनाइए। शहजाद ठहर ठहर कर नज़्म पढ़ने लगा। गुल बड़े गौर से सुनती रही। शहर की रोशनियाँ किरमके आवारा हैं, न वो होटल के दरीचे, न वो बिजली के सुतूं, न वो इतराफ़, न रफ्तार का गुमनाम सुकूं। हर घड़ी सात परवाज़ बनी जाती है। सैकड़ों फीट तले रेंग रही होगी ज़मीं, कहीं पेट्रोल के मरकज़, कहीं सड़कों के गुबार। तार के आहनी खंभों की तरह राह गुजार, मुख्तलिफ़ लोगों की आवाज़ बनी जाती है। तेरे लहजे में है तरगीब की एक कैफियत कि मशीनों की सदा साज बनी जाती है। ऐ मेरे दिल के धड़कने से बज़ाहिर गाफिल, तेरी सूरत तेरी गम्माज बनी जाती है। हम सफ़र अंजुमने गर्म किए बैठे हैं, तू मेरा सबसे बड़ा राज बनी जाती है। कैसी है? अच्छी है, मगर ये समझ में नहीं आया कि एयर होस्टेस शायर के दिल का सबसे बड़ा राज क्यों बनी जाती है? क्या इतने बड़े राज यूं चलते फिरते बन जाते हैं? ये बातें आपके समझने की नहीं। इससे पहले जब मैं इस नज़्म को पढ़ रहा था तो मैं भी शायर से मुत्तफ़िक़ नहीं था। मैं सोच रहा था कि ज़रूरी नहीं कि एयर होस्टेस ही दिल का सबसे बड़ा राज बन जाए। ये वारदात किसी मुसाफिर की वजह से भी गुज़र सकती है। लेकिन अब मालूम हुआ कि ये नज़्म सही है। गुल हंस दी। अभी कोई और लड़की होती तो बुरा मान जाती, शहजाद ने दिल में सोचा। मगर इन लड़कियों को हंसने मुस्कुराने की तरबियत दी जाती है। शायद ये हर बात हंस कर टाल देती हैं। मैं ये रिसाला देख सकती हूँ? ज़रूर। गुल रिसाला देखने लगी और शहजाद धीरे धीरे गुनगुनाता रहा। तू मेरा सबसे बड़ा राज बनी जाती है। रिसाला देखते दफतन उसने पूछा, आप क्या करते हैं? मैं एक अखबार में काम करता हूँ और वहीं से निकलने वाले उर्दू रिसाले का एडिटर भी हूँ। सितारों से आगे कभी देखा है आपने? जी हाँ, मैं ये पर्चा अक्सर पढ़ती हूँ। इसका मतलब है आपको वाकई उर्दू अदब से दिलचस्पी है। जी हाँ, एक ज़माने में हमारे यहाँ अदबी महफिलें हुआ करती थीं। उस ज़माने में मैंने भी एक नज़्म लिखी थी, आग में फूल। बड़ा प्यारा उन्वान है। वो नज़्म आपके पास हो तो मुझे दीजिए, मैं उसे अपने पर्चे में शाये करूँगा। नज़्म तो मेरे पास नहीं है, उसके कुछ टुकड़े जहन में रह गए हैं। कभी फुर्सत में उसे दोबारा लिखने की कोशिश करूँगी। आप उसे अभी याद करके लिखिए। शहजाद ने अपना बैग उठाया, उसमें से कागज़ निकाला जिस पर रिसाले का नाम छपा हुआ था और कागज़ कलम उसकी तरफ बढ़ा दिया। अभी? आप तो हद करते हैं। यही सही, मुझे यकीन है कि वो नज़्म बहुत खूबसूरत होगी। आपको कैसे यकीन है? बस बाज़ बातों के जवाज़ नहीं हुआ करते। लीजिए ना, कलम मेरे पास है, कागज़ दे दीजिए। उसने कागज़ ले लिया। कागज़ के ऊपर आग में फूल लिखकर वो नज़्म के टुकड़े अपने जहन में दोहराने लगी
اور شہزاد آنکھیں بند کر کے سیٹ کے اونچے تکیے سے سر ٹکا کر سوچنے لگا، وہ کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہا؟ کیا سچ مچ ایک ایئر ہوسٹس اس کے پاس بیٹھی ہے جو اس کا سب سے بڑا راز بنی جا رہی ہے، یا یہ محض اس نظم کا کرشمہ ہے، اچھی تخلیق کا جادو جو افسانے کو حقیقت اور حقیقت کو افسانہ بنا دیتا ہے؟ رات کو ایک اجنبی ملک کی اجنبی راہ گزاروں پر کچھ دیر پھرنے کے بعد وہ سب پھر یکجا ہو گئے۔ اب تک وہ بھی جو ایک دوسرے کو نہیں جانتے تھے کچھ مانوس ہو گئے تھے۔ لمبا چوڑا سرخ و سفید پائلٹ، خوش لباس و خوش مزاج مسافر، سرخ فراک والی ایک بچی، سبز پوش ہوائی میزبان لڑکیاں، سب ایک دوسرے کو پہچاننے لگے تھے۔ ایئرپورٹ کے ہوٹل میں رات کا کھانا کھا کر مائک کی صدا پر لبیک کہتے ہوئے وہ پھر اپنی اپنی جگہ آن بیٹھے۔ جہاز میں دھیمے دھیمے سروں میں نغمہ بجنے لگا۔ حفاظتی بند باندھنے کا اعلان ہوا اور پھر جہاز رینگنے لگا۔ رن وے کے دونوں کناروں پر سرخ بتیاں تھیں۔ تھوڑی دور جا کر جہاز رک گیا، پھر اس نے تیزی سے انجن اسٹارٹ کیا، پھر بھاگا اور یکلخت زمین سے اٹھ گیا۔ ہوائی اڈے کی روشنیاں دور ہونے لگیں اور پھر سارے شہر کی اکٹھی روشنیاں ایسی خوبصورتی سے نظر آئیں کہ دل میں دیے سے روشن ہو گئے۔ زرد، سبز، نیلے اور سرخ رنگ کی روشنیوں میں دیوالی کا سا سما تھا۔ شہزاد کا پلک جھپکنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا کہ اتنی دیر بھی نظر کو اس نظارے سے باز رکھنا گراں گزر رہا تھا۔ جہاز چلتا رہا، اس کی بلندی بڑھتی رہی۔ وہی روشنیاں یوں دکھائی دینے لگیں جیسے زمین پر کسی نے رنگ برنگی موم بتیاں جلا کر رکھ دی ہوں۔ پھر آہستہ آہستہ روشنیوں کا جمگٹھا دور ہونے لگا، جیسے پریوں کا خوبصورت شہر پیچھے ہٹا جا رہا ہو۔ پھر وہ روشنیاں یوں نظر آنے لگیں جیسے کسی نے جلتی لکڑی مار کر زمین پر سرخ سرخ چنگاریاں بکھیر دی ہوں، یا چولہے پر سے اتارنے کے بعد کوئی بڑا سا توا ہنس رہا ہو۔ شیشے سے ناک لگائے شہزاد باہر دیکھتا رہا، یہاں تک کہ وہ روشنیاں دور ہو کر اندھیرے میں ڈوب گئیں اور نیچے گھپ اندھیرا چھا گیا، ایسا سیاہ اور گمبھیر اندھیرا کہ نیچے دیکھنے سے ہی ڈر معلوم ہونے لگا۔ اب شہزاد نے اندر دیکھا۔ گل سفید تکیے سے سر ٹکائے سو رہی تھی، اس کی پلکوں کے چھاج گالوں تک چھا رہے تھے۔ آج تک وہ سوچتا آیا تھا کہ یہ مصور لوگ کتنے جھوٹے ہوتے ہیں، کہیں دنیا میں اتنی خوبصورت عورتیں بھی ہوتی ہیں جو یہ بنا دیتے ہیں، مگر آج اسے ہر مصور کی تصویر کا یقین آ گیا تھا کہ واقعی دنیا میں اتنی خوبصورت عورتیں بھی ہوتی ہیں کہ جب وہ برابر میں آنکھیں بند کیے بیٹھی ہوں تو جہاز کی اڑان خواب معلوم ہونے لگتی ہے۔ اس نے بھی تکیے سے سر لگا دیا، مگر نیند آتے ہوئے بھی وہ سونا نہ چاہتا تھا، کسی کی قربت کا یہ خوبصورت احساس کھونا نہ چاہتا تھا۔ نیند اور بیداری کی اس ملی جلی کیفیت سے جب وہ پوری طرح جاگا تو وہ اپنی منزل کے بہت نزدیک تھے۔ ایک میٹھی آواز مائک پر انہیں صبح بخیر کہنے کے بعد منزل پر پہنچنے کی خوشخبری سنا رہی تھی۔ حفاظتی بیلٹ باندھنے اور سگریٹ بجھا دینے کی تلقین کر رہی تھی۔ اس نے سب سے پہلے برابر کی سیٹ پر دیکھا، کہیں اس کی غفلت سے وہ قیمتی قربت کھو تو نہیں گئی۔ گل اپنی نارنجی ساڑی پر بیلٹ باندھ رہی تھی۔ اسے صبح کا سلام کرتے ہوئے اس نے بھی اپنی بیلٹ باندھی، پھر بیضوی کھڑکی سے باہر دیکھا۔ صبح کاذب کے ملگجے اجالے میں ایئرپورٹ کی دو رویا روشنیاں بڑی بھلی لگ رہی تھیں۔ وہ دیکھیے ہوائی اڈے کی روشنیاں کتنی اچھی لگ رہی ہیں۔ وہ دیکھنے کے لیے شیشے کی طرف جھکی۔ قوس قزح کے سارے رنگ دوبارہ اس کی آنکھوں میں بھر گئے۔ جہاز نیچے آ گیا تھا۔ کھڑکی میں سے آس پاس کی پہاڑیاں ہلکے اندھیرے میں ڈوبی ہوئی نظر آ رہی تھیں۔ چند سیکنڈ بعد وہ زمین پر ہوں گے، صرف چند سیکنڈ، مگر وقت ان چند سیکنڈ کے آنے سے پہلے ہی ڈوب گیا۔ اچانک ایک دھماکہ ہوا، ایک ہیبت ناک شعلہ بلند ہوا اور پھر اندھیرا چھا گیا۔ شہزاد نے آنکھیں کھولیں۔ ذرا فاصلے سے شعلے آسمان سے باتیں کر رہے تھے۔ جہاز کے جلے ہوئے ٹکڑے دور دور بکھرے پڑے تھے، ان میں سے بعض اب تک جل رہے تھے، بعض محض سیاہ ڈھیر کی صورت تھے۔ ہر طرف شور و غل اور آہ و بکا کا طوفان تھا۔ وہ اٹھا۔ نزدیک ایک مسافر جہاز کے ڈھیر میں دبا پڑا تھا، اس کا چہرہ جھلس گیا تھا اور وہ بری طرح کراہ رہا تھا۔ شہزاد نے اسے ڈھیر سے الگ کیا اور ذرا فاصلے پر لے جا کر زمین پر لیٹا دیا۔ پھر وہ دوسرے مسافروں کی تلاش میں نکلا۔ وہ نارنجی ساڑھی کو ڈھونڈ رہا تھا مگر رنگ کھو گئے تھے، ہر طرف سیاہی تھی یا شعلے تھے۔ کیا اس کا حسین راز اتنا مختصر، اتنا جامع، اس سیاہ وحشت میں اتنی جلد گم ہو گیا تھا؟ وہ ہر طرف پھرا،
ہر طرف گیا مگر وہ کہیں نہیں تھی۔ جہاں کوئی چیختا چلاتا یا زخمی مسافر دکھائی دیا اس نے اسے گھسیٹ کر جلتے ملبے سے دور لٹا دیا اور پھر آگے بڑھ گیا، شاید وہ کسی اور کی مدد کر سکے۔ چیخ پکار آہستہ آہستہ ڈوب رہی تھی۔ اس کا ذہن سو رہا تھا، جیسے کوئی وحشتناک خواب دیکھ رہا ہو، یہ دیکھ کر کہ اب کوئی نہیں جسے وہ موت کے اندھیرے غار سے زندگی کی روشنی میں کھینچ سکے۔ وہ خاموشی سے جلتے ملبے سے دور پہاڑیوں کے سائے میں ٹھنڈی زمین پر لیٹ گیا۔ اس کے سوئے ہوئے ذہن میں اپنے ساتھیوں کے چہرے گھوم رہے تھے۔ گل کا حسین چہرہ جیسے کسی مصور کا شاہکار، لمبا چوڑا سرخ و سفید پائلٹ، چست لباس میں چست و چالاک ہوائی میزبان لڑکیاں، سرخ لباس والی پیاری سی بچی اور چاروں طرف بیٹھے ہوئے خوشباش و خوشپوش مسافر جو اتنی جلد ایک دوسرے کے دوست بن گئے تھے، ایک دوسرے سے مذاق کرتے تھے اور خوشدلی سے ہنستے تھے، اب سب سیاہ خوفناک ڈھیر میں جلی ہوئی لکڑیوں کی طرح پڑے تھے۔ نہ معلوم کب تک یوں ہی پڑا رہا۔ صبح کاذب صبح صادق میں تبدیل ہو گئی۔ اندھیرا دبے پاؤں چلا گیا اور اس کی جگہ اسی طرح چپکے سے اجالے نے لے لی۔ تارے ٹمٹماتے ٹمٹماتے جانے کب غائب ہو گئے تھے۔ صرف مشرق میں صبح کا روشن ستارہ ابھی تک چمک رہا تھا۔ ہوا میں خنکی تھی اور اداسی تھی اور وحشت تھی۔ زندگی بھر اس نے اتنی روکھی پھیکی بے تکی صبح نہ دیکھی تھی۔ شہزاد نے اپنے سر کو جھٹکا، جیسے کوئی سوتا ہوا شخص کسی برے خواب سے چونک کر سر جھٹکتا ہے، اور اٹھ بیٹھا۔ مگر اٹھ کر اس نے دیکھا گرا ہوا جہاز، جلی ہوئی لاشیں، جہاز اور سامان کے ٹکڑے اور مسافروں کے بکھرے ہوئے اعضاء خواب نہیں تھے۔ اس کا دل جیسے بند ہونے لگا۔ ٹھنڈی چوٹ کے مانند یہ حقیقت اب زیادہ تکلیف ہوتی جا رہی تھی۔ اسی وقت گھرر گھرر کی آواز آئی۔ نئی صبح کے اجالے میں ایک ہیلی کاپٹر اپنے پنکھ پھیلائے ان کے اوپر اڑ رہا تھا۔ پہاڑیوں اور جہاز کے ملبے کے درمیانی میدان میں وہ اترا۔ اس میں سے آدمی اترے، گھوم پھر کر جہاز کے سلگتے ملبے کو دیکھا، لاشوں کو دیکھا اور جہاز کے خوفناک حادثے سے بچ جانے والے مسافروں کو حیرت سے دیکھا۔ پھر آپس میں کچھ بات چیت کی۔ صرف وہی تھا جو زخمی نہیں تھا۔ پہلے زخمی مسافروں کو ہیلی کاپٹر میں ڈالا گیا، پھر اس سے آنے کے لیے کہا گیا۔ ہیلی کاپٹر میں بیٹھنے سے پہلے ایک موہوم سی امید کے سہارے اس نے اس سیاہ ڈھیر کے گرد چکر لگائے اور بار بار آوازیں دیں کہ کوئی پکارے، مجھے بچاؤ، مجھے نکالو، میں مر رہا ہوں۔ مگر خاموشی تھی۔ ہر طرف بھیانک سکوت اور سناٹا۔ مرنے والے مر چکے تھے، اب کسی کو بچایا نہیں جا سکتا تھا۔ کوئی سرخ فراک نہیں تھی، کوئی نارنجی آنچل نہیں تھا، کوئی سبز وردی نہیں تھی، کوئی سیاہ سوٹ نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ یوں بہت کچھ تھا۔ ڈھیر میں جلا ہوا جو سامان تھا اس میں اب بھی کچھ چیزیں صحیح سلامت موجود تھیں، جیسے مردہ مسافروں کے ڈھیر میں جوں کا توں وہ موجود تھا۔ ایک چکر اور لگا کر اس نے دیکھا نزدیک کی ایک جھاڑی میں بڑی سی ایک گڑیا اٹکی ہوئی ہے۔ اس کی آنکھیں بند ہیں، اس کے سنہری بال بکھرے ہوئے ہیں اور نزدیک ہی ایک کاغذ پڑا ہے۔ شہزاد نے وہ کاغذ اٹھا لیا اور آنکھوں کے پاس لے جا کر پڑھا۔ اس پر لکھا تھا، آگ میں پھول۔